ایک बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग से वापस तशरीफ ला रहे थे। सफ़र के दौरान आप एक सुनसान वादी में पहुंचे। आपने सहाबा इकराम से फरमाया, ये कौन सी जगह है? एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये वादी अर्जा कहलाती है। यहाँ एक पुराना कुआं है जिसके करीब पिछले 1000 सालों से कोई इंसान नहीं गया। सहाबी ने आगे बताया, इसकी वजह यह है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास से कुछ जिन भाग निकले थे, यहीं आकर आबाद हो गए और कसम खाई कि वो कभी अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा, या रसूल अल्लाह, यहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फ़ौज और उन जिनों के दरमियान एक सख्त जंग हुई थी। इसमें जिनों ने 10,000 सिपाही शहीद कर दिए। आज भी वो इस डरावने कुएं में रहते हैं और अगर कोई इंसान जाए तो उसे कत्ल कर देते हैं। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो ये वो जगह है जहाँ ये जिन रहते हैं और नाहक इंसानों का कत्ल करते हैं। अगर ऐसा है तो हमें यहाँ रुकना होगा। यहाँ से जाना मुमकिन नहीं, लेकिन हल निकालना ज़रूरी है। जालिमों को आज़ाद नहीं छोड़ा जा सकता। आपके हुक्म पर तमाम सहाबाए किराम वहीं ठहर गए। फिर आपने फरमाया, लंबे सफ़र की वजह से हम सब बहुत प्यासे और थके हुए हैं। आसपास कोई दूसरा कुआं भी नहीं है। तुम में से कुछ लोग जाओ और उस कुएं से पानी ले आओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर कुछ सहाबी पानी लाने के लिए उस कुएं की तरफ बढ़े, लेकिन जैसे ही वो कुएं के करीब पहुंचे, अचानक कुएं के अंदर से खौफनाक जिन बाहर निकल आया। उसका रूप इतना खौफनाक था जैसे आग का जलता हुआ अंगारा हो। उसे देखकर सहाबा इकराम आगे बढ़ने की हिम्मत न कर सके और डर के मारे पीछे हट गए। लेकिन उन्हीं में से एक बहादुर सहाबी, जिनका नाम हजरत अबुल आस रज़ी अल्लाहु अन्हु था, पीछे नहीं हटे। वो पूरे हौसले के साथ आगे बढ़ते रहे। उनके दिल में बस एक ही ख्याल चल रहा था, आज चाहे मेरी जान ही क्यों न चली जाए, लेकिन मैं इस कुएं से पानी निकाल कर ही रहूंगा, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये हुक्म दिया है और इस हुक्म को पूरा करना मेरा फ़र्ज़ है। लेकिन जैसे ही वो कुएं के करीब पहुंचे, अचानक वो खौफनाक जिन बाहर निकल आया और उसने बेरहमी से हज़रत अबुल आस रज़ी अल्लाहु अन्हु को शहीद कर दिया। फिर उनके पाक जिस्म को उसी कुएं के पास छोड़ दिया। ये मंजर देखकर बाकी सहाबा इकराम बहुत घबरा गए। वो दौड़ते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम लोग इस कुएं से पानी लेने गए थे, लेकिन हमने देखा कि एक खौफनाक जिन आग की शक्ल में बाहर निकला और उसने आपके एक सहाबी अबुल आस को बेरहमी से शहीद कर दिया। या रसूल अल्लाह, इसकी इस जालिम हरकत की वजह से हम आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं कर पाए और पानी भी नहीं ला सके। ये सुनकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो इन जिनों की इतनी जुर्रत हो गई कि वो मेरे सहाबी को कत्ल कर दें। फिर आपने इरादा फरमाया कि अब सहाबा इकराम का एक और दस्ता उस कुएं की तरफ भेजा जाए। लेकिन उसी वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तरफ से वही लेकर नाजिल हुए। उन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप किसी और सहाबी को वहाँ मत भेजिए, बल्कि हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को कुछ सहाबा इकराम के साथ भेज दीजिए, क्योंकि अगर आप किसी और सहाबी को भेजेंगे तो ये जिन उन्हें भी कत्ल कर देंगे। सिर्फ शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ही हैं जो इन जिनों पर काबू पा सकते हैं। ये सुनकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया और उनसे फरमाया, ए अली, इस वादी से थोड़ी दूरी पर एक कुआं है। वहाँ कुछ नाफरमान जिन रहते हैं जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास से भाग आए थे। वो जिन तुम्हारे भाई अबुल आस को शहीद कर चुके हैं। तुम वहाँ जाओ और सबसे पहले उन्हें इस्लाम की दावत देना। अगर वो इस्लाम कबूल कर लें और सीधे रास्ते पर आ जाएं तो हमारी उनसे कोई बैर नहीं, और अगर वो इस्लाम कबूल करने से इनकार करें तो उनसे कहना कि वो इस जगह को छोड़कर चले जाएं और इंसानों को नुकसान ना पहुँचाएं। लेकिन अगर वो इस बात से भी इनकार करें तो आखिरी हल यही होगा कि उनसे जंग करनी पड़ेगी। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें इस जंग में फतह अता फरमाएगा। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु कुछ सहाबा कराम को साथ लेकर उस कुएं की तरफ रवाना हुए। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु अपने साथियों के साथ उस कुएं के करीब पहुंचे तो अचानक वो खौफनाक जिन कुएं से बाहर निकल आया। उन्हें देखते ही उसने कहा, ए इंसानों, क्या तुम लोग मेरी भयानक शक्ल देखकर भी नहीं डरे? मैंने पहले ही तुम्हारे एक साथी को बेरहमी से शहीद कर दिया है और अब तुम फिर यहाँ चले आए हो। जान लो, इस बार मैं तुम सबको और भी ज्यादा बेरहमी से कत्ल कर दूंगा और इस दुनिया से मिटा दूंगा। जिनकी बातें सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने बुलंद आवाज में फरमाया, ए नाफरमान जिन, सुन ले, मैं शेर खुदा हज़रत अली हूँ।
مجھے تمہارے پاس اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے اور میں تمہیں ان کے حکم سے دعوت دیتا ہوں کہ تم اسلام قبول کر لو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی یہ بات سن کر وہ جن زور سے ہنس پڑا اور بولا، اے علی، تم اپنے انجام سے بے خبر ہو، تھوڑی ہی دیر میں تم یہاں سے مٹا دیے جاؤ گے، اور جس اسلام کی تم بات کر رہے ہو اسے ہم نے بہت پہلے ٹھکرا دیا تھا، ہم کبھی بھی اسلام کی اطاعت قبول نہیں کریں گے۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر تم اسلام قبول نہیں کرنا چاہتے تو کم از کم اس جگہ سے دور چلے جاؤ اور انسانوں کو بے وجہ پریشان کرنا بند کرو۔ لیکن جن نے غصے میں کہا، اے علی، یہ خیال اپنے دماغ سے نکال دو، ہم کبھی بھی اس جگہ کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ عنہ گرج اٹھے اور فرمایا، اے نافرمان جن، اب میرے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جا۔ یہ سن کر جن غصے میں بولا، تم ایک کمزور انسان ہو اور تم مجھ سے جنگ کرنا چاہتے ہو، آؤ دیکھتے ہیں تمہارے اندر کتنی طاقت ہے۔ یہ کہہ کر وہ جن غصے میں جھپٹ کر حضرت علی رضی اللہ عنہ پر حملہ کرنے آیا، لیکن اسی وقت شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی تلوار مضبوطی سے تھام لی۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی ذوالفقار تلوار سے ایک ہی وار میں اس جن کا سر 2 ٹکڑوں میں کر دیا اور اسے ہمیشہ کے لیے ختم کر کے جہنم کے دروازے کی طرف بھیج دیا۔ جیسے ہی وہ جن مارا گیا، اس کنویں کے اندر سے ہزاروں جن اوپر آنے لگے، وہ ڈراؤنی آوازیں نکالنے لگے، یہاں تک کہ ان کی بھیانک چیخوں سے آسمان اور زمین کانپ اٹھے۔ یہ منظر دیکھ کر شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے قرآن کریم کی آیتوں کی تلاوت شروع کر دی۔ جیسے ہی وہ آیت پڑھنے لگے، جنوں کے جسم پر آگ بھڑک اٹھی، وہ اب کنویں کے منہ پر قائم نہ رہ سکے اور چیختے چلاتے ہوئے بے بس ہو کر دوبارہ کنویں کے اندر اتر گئے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ اس کنویں کے پاس پہنچے تاکہ پانی نکالا جا سکے۔ انہوں نے ایک بالٹی کنویں میں ڈالی، لیکن جنوں نے فوراً اس بالٹی کو اوپر پھینک دیا اور پانی نکالنے نہیں دیا۔ انہوں نے بار بار کوشش کی، لیکن ہر بار جن بالٹی کو اوپر پھینکتے تھے۔ جب ایسا کئی بار ہوا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بہت غصہ آ گیا۔ انہوں نے رسی سے بالٹی کو الگ کر دیا اور رسی کا ایک سرا اپنی کمر میں مضبوطی سے باندھ لیا اور دوسرا سرا اپنے ساتھیوں کے ہاتھ میں دے کر فرمایا، تم لوگ اس رسی کو مضبوطی سے پکڑے رکھنا۔ یہ کہہ کر شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ خود کنویں کے اندر اتر گئے۔ کنویں کے اندر جا کر انہوں نے دیکھا کہ ڈراؤنی شکلوں والے ان گنت جن انہیں گھیر کر کھڑے ہیں۔ اچانک ان سب نے ان پر حملہ کر دیا، لیکن شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک ایک کر کے جنوں کے سر قلم کرنا شروع کر دیے اور انہیں جہنم کی آگ کی طرف بھیجتے گئے۔ روایت میں آتا ہے کہ اس دن انہوں نے اکیلے ہی 20,000 جنوں کو مار گرایا۔ جب باقی جنوں نے دیکھا کہ ان کے تمام ساتھی مارے جا چکے ہیں اور اب شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سامنے ان کا ٹھہرنا ناممکن ہے، تو وہ ہاتھ جوڑ کر گڑ گڑانے لگے اور عرض کرنے لگے، اے علی، ہمیں معاف کر دیجئے، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر تم پہلے ہی میری بات مان لیتے تو مجھے اتنی جنگ نہیں کرنی پڑتی اور تمہارے اتنے لوگ بھی نہ مارے جاتے۔ میری تم سے بس ایک ہی مانگ ہے، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاؤ اور یہ بے وجہ انسانوں کو پریشان کرنا بند کرو۔ اس کے بعد تمام جنوں نے کلمہ پڑھا اور اسلام قبول کر لیا۔ پھر ان سب نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے وعدہ کیا، آج سے ہم انسانوں کو قتل نہیں کریں گے، اللہ اور اس کے رسول کے حکم مانیں گے اور کبھی ان کی نافرمانی نہیں کریں گے۔ جنوں کے سردار نے عرض کیا، حضور، میں ان سب کا سردار ہوں۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تمہارا نام کیا ہے؟ اس پر جن نے کہا، میرا نام کوگان ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اب سے تمہارا نام جعفر ہے۔ جعفر، اب تک تم نے اپنی قوم کو غلط راہ دکھائی اور اللہ کے رسول کی مخالفت کرنا سکھایا، لیکن اب میں تمہیں ذمہ داری دیتا ہوں کہ تم انہیں صحیح راہ دکھاؤ اور ہمیشہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم ماننا سکھاؤ۔ تو اس سردار نے عرض کیا، اے حضرت علی، میں آپ کے تمام حکم مانوں گا انشاءاللہ، اب کبھی اپنی قوم کو اللہ اور رسول کے خلاف نہیں بھڑکاؤں گا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کنویں سے پانی لے کر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور عرض کیا، میں نے ان سے جنگ کی، بہت سے جنوں کو جہنم کی طرف بھیجا اور پھر انہوں نے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونے اور امن کا راستہ اپنانے کا وعدہ کیا ہے، اب وہ کسی انسان کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کا شکر ادا فرمایا۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کی مدد ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتی ہے۔ اگر ہم اس کی راہ پر چلیں اور اس کے رسول کے حکم مانیں تو کوئی بھی مشکل ہمیں روک نہیں سکتی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور دوسرے صحابہ کرام کی بہادری ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ سچا حوصلہ اور ایمان ہر بڑے سے بڑے خطرے کو بھی پار کر سکتا ہے۔